बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एबटाबाद जमात इस्लामी के नामजद उम्मीदवार हल्का पी के 42 अमजद खान जदून कैंट बोर्ड की हुदूद सप्लाई में सैलाबी पानी से मुतासर बस्तियों के अवाम की आवाज़ बन गए। एबटाबाद जमात इस्लामी के नामजद उम्मीदवार हल्का पी के 42 अमजद खान जदून कैंट बोर्ड की हुदूद सप्लाई में सैलाबी पानी से मुतासर बस्तियों के अवाम की आवाज़ बन गए। कैंट बोर्ड की हुदूद वार्ड 6, सरबन कॉलोनी, न्याजी कॉलोनी, हसन टाउन, तरकना शाहजमान कॉलोनी, जंजुआ स्ट्रीट के रिहायशी घरों में बारिश का पानी दाखिल होने पर फौरी तजावुज़ात ख़त्म करके मसले के हल करने का मुतालबा किया है और मेन शाहरा कराकुरम कुरैशी पेट्रोल पंप से मुल्हिका निकासी आब नाला की फौरी तामीर पर जोर देते हुए कहा है कि एबटाबाद लावारिस नहीं है। रिटायर्ड जनरल शहर का वारिस न बने, अभी शहर के वारिस जिंदा है। दफ्तरों में बैठकर लोगों के काम खराब न करें। एबटाबाद प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमजद खान जदून का कहना था कि तजावुज़ात का पहला मुजरिम मुतल्लिका महकमा है। वकीलों को तकनीकी मसाइल में न उलझाया जाए। इस मौका पर आमादीन मौलाना मोहम्मद आजम, विलेज नाज़िम अजीम अब्बासी, वली सुल्तान समेत दीगर भी कसीर तादाद में मौजूद थे। अमजद खान जदून का कहना था कि मुतासरा बस्तियों के आमादीन के हमरा चीफ एग्जीक्यूटिव कैंट बोर्ड से मुलाकात के लिए गए थे, लेकिन वो अपनी सीट पर मौजूद नहीं थे। उन्होंने तहरीरी मुलासला में डीजी मिलिट्री लैंड स्टेशन कमांडर एबटाबाद, कमिश्नर हज़ारा, डायरेक्टर NHA को आमादीन इलाका के मुश्तरका मुतालबे से आगाह किया है, जिसमें कहा गया है कि मुतासरीन बर्दाश्त की आखिरी हदों में हैं। अर्बन फंडिंग से बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। मुतादिद मरतबा इलाका की निशानदेही के बावजूद सुनवाई नहीं हुई है। उन्होंने मुतल्लिका हुकाम को डेडलाइन देते हुए फौरी तौर पर मुतासिरीन को मानसून बारिश के सैलाबी पानी से बचाने के इक़दाम उठाने पर जोर दिया है। बसूरत दीगर अवाम के साथ कैंट बोर्ड दफ्तर के अहाता में एहतजाजी कैंप लगाने का अंदिया दिया है। मजीद कहा कि अवाम के हुकूक की जंग लड़ेंगे और गैर मुकामी शख्स अब घर में बैठ जाएं। भाई बैठे हैं, लेकिन चूँकि वक्त कम होता है, लिहाजा आज से चंद दिन पहले मेरे नोटिस में ये बात लाई गई कि इस दफ़ा हमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से ये कहा गया है कि ये एक इंतहाई रेनी सीज़न होगा और एक वार्निंग दी गई है कि ये जो एरिया है इसमें फ्लड इस दफ़ा पहले की बनिस्बत ज़्यादा आएगा। तो यहाँ के लोगों ने कैंटोनमेंट बोर्ड से रजू किया और अपने मसाइल से उनको आगाह किया, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि कैंटोनमेंट बोर्ड एबटाबाद के ज़िम्मेदारान ने इस पे किसी संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। वो जब भी आए और एक फर्जी कार्रवाई पूरी की और लोगों को तिफल तसलियाँ देकर रुख्सत कर दिया। एहलियान इलाका ने एक भरपूर मीटिंग की जिसमें बहुत सारे इलाके के लोग शामिल हुए और उसमें ये बात तय पाई कि हम कैंटोनमेंट बोर्ड में जाएंगे, उनके सामने अपना ये मसला, हमारा ये पेचीदा और पुराना मसला, हमारी ये क्रॉनिक डिजीज़ उनके सामने रखेंगे और उनसे पूछेंगे कि आप हमारी जगह होते तो आप क्या करते। लेकिन हमें अफसोस इस बात का है कि आज वो हमें नहीं मिले। उन्होंने ये, उनके जो सेक्रेटरी थे कैंटोनमेंट बोर्ड के, उन्होंने हमें ये बताया कि वो 2 दिन की छुट्टी पे हैं, जबकि कल तक की हमारी मालूमात के मुताबिक उन्होंने छुट्टी नहीं ली हुई थी। बहरहाल ये अल्लाह जानता है, अगर ली हुई हो तो भी। आज हमने उनको एक एहतजाजी मुरासला कहें या एक एप्लीकेशन कहें जिसमें हमने अपने मसाइल का जिक्र किया है। उसमें सरबन कॉलोनी, जंजुआ स्ट्रीट, मलात्रा कना और इस तरह के शाहजमान कॉलोनी का ऊपर का हिस्सा और ये जो जितने भी रोड से कृषि पंप के दाएं सामने के जितने इलाके जो नीचे की तरफ आते हैं, जो डाउन की तरफ आते हैं और जो ये सारे के सारे मुतासर होते हैं, एक एप्लीकेशन लिखकर उसको डायरी नंबर करवा के और सेक्रेटरी और मुतहल्का इंजीनियर से बात की है। लेकिन जब हमने उनसे बात की तो हमें बड़ा दुख हुआ। उनका रवैया आज भी वही था कि उससे हमें यह महसूस
محسوس ہو رہا تھا کہ ہمارا یہ کام جو ہے یہ برسوں ہونے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تکنیکی یا ٹیکنیکل مسائل میں الجھا رہے تھے کہ یہ جو روڈ ہے یہ تو NHA کا ہے، بھائی NHA کا روڈ ہے تو اس میں سرون کالونی والوں کا کیا قصور ہے، اس میں تریکنہ والوں کا کیا قصور، کے گھروں میں جاتا ہے، NHA کے ایگزیکٹو کے گھر میں نہیں جاتا، کنٹونمنٹ ایگزیکٹو افسر کے گھر میں نہیں جاتا۔ تو ہم نے ان سے یہ بات کی ہے کہ یہ تکنیکی مسائل میں ہمیں نہ الجھائیں، ہمارا کام آپ سے ہے، ہم آپ کو ٹیکس دیتے ہیں اور بھاری ٹیکس دیتے ہیں، یا تو آپ یہ کریں کہ اگر آپ کے بس میں نہیں ہے تو ماسٹر پلان میں جو شہر ایبٹ آباد کنٹونمنٹ کا حصہ تھا اسے ایبٹ آباد کنٹونمنٹ کا حصہ رہنے دیا جائے، اور جو PMA سپلائی بائی پاس ہے اس سے اس طرف کا جو علاقہ ہے اس کو کنٹونمنٹ بورڈ سے نکال دیا جائے، چاہے وہ TMA کے انڈر ہو یا کسی بھی دیگر ادارے کے ساتھ ہوگا، اس کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے، لیکن سر دست وہ آپ کے ساتھ ہے، لہذا ہمارا ان سے بھرپور مطالبہ ہے۔ اسی کے ساتھ ہی جناب اسٹیشن کمانڈر صاحب سے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارا یہ مسئلہ انتہائی درینہ مسئلہ ہے، انتہائی عام مسئلہ ہے، اس میں ہمارے گھروں میں بظاہر تو پانی آتا ہے لیکن ایکچولی آگ لگی ہوتی ہے، لہذا ہم نے انہیں ایک اپلیکیشن دی۔ الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر پڑھے لکھے لوگوں کی، لرنڈ لوگوں کی، ویژنری لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن یہاں باہر سے آئے ہوئے ایک ریٹائرڈ جرنل جو ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، ہمیں ان کی موجودگی اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے، وہ اس سے 10 گنا زیادہ ہوں، لیکن ہمارے مسائل میں جہاں وہ رکاوٹ بنیں گے تو پھر ہم یہ بات برداشت نہیں کریں گے، ہم پھر انہیں یہ کہیں گے کہ ہم جن اداروں کا احترام کرتے ہیں، ہمارے خون کا آخری قطرہ ایک سپاہی کے پاؤں کے ناخن سے جو خون بہے گا، ہمارے جسم کا سارا خون اس کے لیے بھی حاضر ہے، لیکن اگر ایک ریٹائرڈ جرنل اپنی کھڑپینچی، اپنی جو اس کا غلط رویہ ہے اور اپنے لوگوں کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے وہ اس طرح کے کام کرے گا، یہ جو مسائل پیدا ہوئے ہیں ان کی نااہلی اور ان کی ساز باز کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں، لہٰذا ہمارا آپ کے توسط سے کنٹونمنٹ بورڈ کے زعماء، کمشنر ایبٹ آباد اور NHA کے ڈائریکٹر سے یہ بھرپور مطالبہ ہے کہ اس مسئلے کو فی الفور حل کیا جائے۔ ہم نے ان کو 2 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے، اگر انہوں نے اس کو نہ کیا تو ہمارا ایک انتہائی زبردست قسم کا احتجاج ہوگا، جس میں ایک احتجاج کا ایک حصہ یہ بھی ہوگا کہ ہم اپنی عورتوں، اپنے بچوں کے ساتھ کنٹونمنٹ بورڈ کے اس خوبصورت دلاویز لان جو ہمارے ٹیکسوں سے بنا ہے اس میں اپنے بچوں اور بیوی بچوں کے ساتھ رہیں گے، اپنے کیمپ وہاں پر لگائیں گے۔ اور آج وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، اور 10 آدمیوں سے زیادہ آدمی لگے ہوئے تھے وہاں پر وائٹ واش کے لیے۔ رانا صاحب ہماری اطلاع کے مطابق موجود تھے اور وہاں پر ہمارے جو کنٹونمنٹ بورڈ کے کچھ ممبران تھے وہ موجود تھے، لیکن ان اہلیان علاقوں کو دیکھ کر وہ وہاں سے چلے گئے۔ میری آخری گزارش یہ ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یا سامنے بیٹھے ہوئے جتنے لوگ ہیں، یہ سارے کے سارے ایک پیج پہ متفق ہیں کہ اگر ہمارے اس سنجیدہ مسئلے کو سنجیدہ طور پر نہ لیا گیا تو ہم انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ لہذا ہماری یہ گزارش ہے کہ پانی کے اس مسئلے کو آئندہ آنے والی پہلی بارش سے پہلے اس کا کام شروع کر دیا جائے تاکہ ہمیں کوئی حتمی قدم نہ اٹھانا پڑے۔ میں آخر میں پھر تجدید کے لیے جناب جنرل جو ہمارے ریٹائرڈ ہیں ان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ہر مسئلے میں ہاتھ یا اپنی ٹانگ مت اڑائیے۔ آپ کی ہم عزت کرتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو نوازنے کے لیے میرے غریب لوگوں کے گھر اجاڑنے شروع کر دیں۔ ہمیں آپ کی ایک خاصی ایج ہو گئی ہے، آپ ریسٹ کریں، آپ اپنے خاندان والوں کی خدمت کریں، آپ کی ہمیں کوئی اب اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ ہم کنٹونمنٹ بورڈ والوں سے بھی مل لیں گے، اسٹیشن کمانڈر سے بھی مل لیں گے، کمشنر ایبٹ آباد سے بھی، ہزارہ سے بھی مل لیں گے، اور اس سے اوپر بھی ملنا ہوا تو ہم مل لیں گے۔